अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बराह रास्त और मैं हूं इमरान हसन। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सियासी सूरत हाल चल रही है और खास तौर पर जो वफाकी काबीना की तश्कील का अहम मरहला है जिसके हवाले से मुख्तलिफ मुतज़ाद खबरें आ रही हैं, ये भी कहा जा रहा है कि वफाकी काबीना के अंदर कुछ नए वुज़रा की शमूलियत का इम्कान है और उसके साथ साथ ये कि उन वुज़रा का ताल्लुक साउथ पंजाब से हो सकता है। एक बड़ी नुमाइंदगी वहाँ पे वुज़रा को दी जा सकती है, फेडरल कैबिनेट के अंदर उसकी नुमाइंदगी शामिल हो सकती है। सबसे अहम खबर है, हमारे प्रोग्राम का पहला मौजू होगा। आगे बढ़ते हुए हम खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर आला है उनके ऊपर मुसलसल करप्शन के चार्जेस लग रहे हैं और अब ये चार्जेस सिर्फ उनके मुखालिफिन नहीं लगा रहे, PMLN या दीगर जमातें नहीं लगा रही, बल्कि उनकी अपनी पार्टी के लोग लगा रहे हैं और मुसलसल लगा रहे हैं। जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो ये है कि इसका नोटिस कौन लेगा और उनका एहतसाब कौन करेगा जब वहाँ पे कोई एहतसाब कमीशन मौजूद नहीं है, कोई एहतसाब का तरीक़ाकार मौजूद नहीं है। तो क्या इंटरनली कोई ऐसा सिस्टम पार्टी के अंदर है जो बज़ाहिर नहीं है? कौन करेगा KPK के चीफ मिनिस्टर का एहतसाब जब उन पर मुसलसल इल्जामात लग रहे हैं? प्रोग्राम का दूसरा मौजू होगा और आखिर में बात करेंगे हमारे कौमी और सकाफती वर्षे की, जिसको हम 70 साल हमारे मुकम्मल हुए हैं। आज़ादी के 14 अगस्त को 70 साल का पाकिस्तान हो जाएगा। इन 70 सालों के खत्म होने पर और मुकम्मल होने पर पाकिस्तान इस वक्त अपने सकाफती वर्षे के लिहाज से, उसकी तरवीज के लिहाज से कहाँ खड़ा है? प्रोग्राम का तीसरा और आखिरी मौजू होगा। मैंने एक शॉर्ट ब्रेक लेनी है, जब मैं ब्रेक से वापस आऊंगा तो सबसे पहले हम बात करेंगे करंट पॉलिटिकल सिचुएशन के ऊपर, नई वफाकी काबीना की तश्कील के ऊपर और समाओ उन नए वुज़रा के हवाले से भी बात करेंगे, कोशिश करेंगे जानने की कि वो नए वुज़रा कौन हो सकते हैं जो कि वफाकी काबीना में शामिल हो रहे हैं, इसके असरात क्या होंगे। एक ब्रेक के बाद लिंक करते हैं। नज़्म ज़ब्त दौरान हज मुकम्मल नज़्म ज़ब्त का मुजाहिरा करें। खास तौर पर बस, ट्रेन, लिफ्ट, सीढ़ियाँ और हजर अस्वद को बोसा देते वक्त कतार बनाएं। आपका बेहतर तर्ज अमल मुल्क की इज्जत व वक़ार का बाइस है। ये जो 5 नंबर की शर्ट पहने हुए है ना, मेरा बेटा आसिफ है। कितनी खुशी होती है इन सेहतमंद और एक्टिव बच्चों को खेलते कूदते देखकर। क्यों डॉक्टर साहब? ठीक कहते हैं आप, मगर इसके लिए जरूरी है कि तमाम बच्चे पोलियो के खतरनाक वायरस से महफूज रहें। डॉक्टर साहब, क्या जरूरी है मैं अपने बच्चे को हर पोलियो मुहिम में कतरे पिलवाऊं? जी हाँ, हर बार बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने से वो इस बीमारी से ज्यादा महफूज होता है। हर बच्चे की कुव्वत मुदाफ़ियत मुख्तलिफ होती है, लिहाजा 1-2 बार नहीं 5 साल तक की हर बच्चे को हर बार पोलियो के कतरे पिलाना जरूरी है। और यूं आप सिर्फ अपने ही नहीं, आस पड़ोस के दूसरे बच्चों को भी जिंदगी भर की माजूरी से बचा दें। हम सब मिलकर कोशिश करें तो पोलियो को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। याद रखें, पोलियो के कतरे हर बच्चा हर बार। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले बैरिस्टर सेनेटर जावेद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है। मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है और उस बेल्ट से भी इनका ताल्लुक है जिस बेल्ट के प्राइम मिनिस्टर मुंतखब हुए हैं और मरकजी रहनुमा हैं। इनसे हम एक तो इस फेडरल कैबिनेट की तश्कील के हवाले से इंफॉर्मेशन लेंगे और उसके साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले वक्त में कितना चैलेंजिंग होगा PMLN के लिए बहुत सारी चीजों के साथ अपनी हुकूमत को लेकर चलना। बेस्ट ऑफ थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ आए, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो इस वक्त जो चमगोइयां हो रही हैं, चूंकि आप बहुत सारे मरकजी जो फैसले हैं उससे बराह रास्त आपको इल्म है इसका, क्या बता पाएंगे हमें गवर्नमेंट क्यों किसी नतीजे पर फिल वक्त नहीं पहुंच रही? मुश्किल कहाँ पे है फेडरल कैबिनेट की तश्कील के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। कहीं भी कोई मुश्किल नहीं है। आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बाद प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब ने रिजाइन करके चले गए और फिर इंतखाब हुआ है नए प्राइम मिनिस्टर का, शायद खान अब्बासी साहब का, जी, जिन्होंने 2 दिन पहले हलफ लिया है। उसके बाद जाहिर है उन्हें मशावरत की जरूरत थी साबका वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, अपने दोस्तों के साथ, साथियों के साथ। कल भी सेशन हुए, आज भी सेशन हुआ है और मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह कल तक ये मामले खत्म हो जाएंगे और कैबिनेट हलफ ले लेगी। तो कोई ऐसा इश्यू नहीं है जिसको इसको बराह रास्त कोई
قیادت کے درمیان کوئی سوچ کی تقسیم موجود کوئی نہیں ہے. کسی قسم کی خواہش یہ ضرور ہوتی ہے. دیکھیں گے ایک اچھا وقت تھا, انہیں وقت ملا, انہوں نے ڈسکس کی ہوگی. جو پہلے کیبنٹ تھی میجارٹی ان لوگوں نے واپس آنا ہے, انہوں نے ڈسکس کیا ہوگا. بہت سارے اور معاملات تھے. تو میرا خیال ہے کہ کوئی اس میں اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے لیے کوئی ایسی رائے قائم کی جائے. کل تک انشاءاللہ یہ معاملہ ہو جائے گا. کچھ پورٹ فولیوز کے حوالے سے جس میں بڑا انٹرسٹنگلی ڈیفنس کا جو پورٹ فولیو ہے اس کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں. اوبیسلی ابھی کچھ حتمی نہیں ہے اور ہم بینگ اسٹیٹ ٹی وی اوبیسلی اس وقت تک کنفرم بھی نہیں کریں گے جب تک ہمیں پتہ نہیں ہے. مشکل ہوگا کے لیے. یہ جو ہے کہ اس وقت پرائم منسٹر کوئی بھی ہو, دنیا سب کا جو کہ بہت بڑا تجربہ تھا, بہت ہی بڑا انہوں نے کام کیا. پروجیکٹ کے بارے میں علم تھا, وہ جو بڑے پروجیکٹ ہیں جن کے بارے میں ہم نے بڑا فوکس کیا ہوا تھا, اسپیشلی انرجی کے جو پروجیکٹ ہوئے یا سی پیک کا معاملہ ہوا ہے یا انفراسٹرکچر, اس میں بھی وہ براہ راست انوالو رہے ہیں. ان کو پتا تھا, وہ بریفنگ میں ہوتے تھے, تو ان کی منسٹری بڑی کنسرن منسٹری تھی. تو ظاہر ہے پاکستان کا پرائم منسٹر جو بھی کوئی آسان کام, اس میں چیلنج تو ضرور ہوتا ہے, لیکن شاید صاحب ایک ہمت والے آدمی ہیں, ان کو یہ بڑا تجربہ بھی ہے اور ان کا بیک گراؤنڈ بھی ایسا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ ان چیزوں کو اسی طرح آگے لے کے جائیں گے جس طرح میاں صاحب لے کے جا رہے ہیں. ڈیسیژن میکنگ از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, بینگ اے لیڈر, بینگ لیڈر آف دا ہاؤس, بینگ اے پرائم منسٹر. اوبیسلی اپوزیشن نے کچھ جو اسٹیٹمنٹس دیے, کیونکہ اپوزیشن کا کوئی نمائندہ یہاں پہ نہیں ہے, تو میں ان کے بیہاف پہ کچھ کوشچنز آپ سے کرنا چاہوں گا. اس میں انہوں نے چونکہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ عبوری وزیر اعظم ہے, ابھی بھی بات چل رہی ہے, کچھ کنفرم نہیں ہے کہ ویدر ہی وڈ اسٹے فار 45 days اور فردر مور. کہا یہ جا رہا تھا کہ عبوری پرائم منسٹر ہیں, ڈیسیژن میکنگ ان کے پاس نہیں ہے خاقان عباسی صاحب کے حوالے سے. تو ہاؤ یو ٹیک اٹ, از اٹ بالکل تھنگ کہ اگر وہ ڈیسیژن میکنگ کے حوالے سے جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ نہیں جی وہ تو ان کے پاس ہے نہیں, وہ تو دیکھیں اپوزیشن کے بارے میں تو ایلیگیشن لگانا ان کا کام ہے, الزام لگانا بھی ان کا کام ہے, پوائنٹ اسکورنگ کرنا بھی ان کا کام ہے, تو وہ تو ضرور کریں گے. لیکن وہ پرائم منسٹر آف پاکستان آئے, پوری ان کے پاس وہی پاور ہوگی جو میاں نواز شریف صاحب انجوائے کر رہے تھے, اسی طرح وہ خود فیصلے کریں گے. اور ظاہر ہے جب جس پاکستان کا پرائم منسٹر ہے, جو چیف ایگزیکٹو ہے, تو کنٹری اسی نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. وہ فیصلے یہاں کہاں اور کون کر سکتا ہے؟ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری اور وہ شاید خاقان عباسی صاحب ہیں, وہی کریں گے. ہاں اگر انہیں کہیں مشاورت کی ضرورت ہے تو انہوں نے پہلے اپنی اسپیچ میں کہا, آپ نے سنا ہوگا جس دن پہلے دن منتخب ہوئے, ابھی ان کو وقت بھی نہیں ہوا تھا, انہوں نے اپنی ڈائریکشن دی ہے, انہوں نے کہا ان ایریا میں چاہتا ہوں کہ میں کام کروں گا, لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ یہ کام میں اکیلے طور پر نہیں کرنا چاہتا, میں چاہوں گا کہ میری کیبنٹ اور میری پارٹی میرے ساتھ ہو. اور یہ مسلمہ اصول ہے ساری دنیا میں کہ لوگ اپنی پارٹی سے بھی مشورہ لیتے ہیں اور اپنی کیبنٹ سے مشورہ لیتے ہیں, انہوں نے بورڈ رکھتے ہیں, اور اگر ضرورت پڑے تو اپنی چیزیں جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی لے جاتے ہیں اور وہاں سے آگے لے کے جاتے ہیں. یہ انہوں نے پہلے دن کے اپنا ایک روڈ میپ دے دیا, انہوں نے کہا یہ میری پرائرٹیز ہیں, ان ایریا میں کام کروں گا. اور شاہد خاقان صاحب سے لوگ واقف ہیں کہ وہ اپنے جو طریقہ کار ہے کام کرنے کا اسے بہت محنت کے ساتھ کرتے ہیں. یہ کب لگن ہے ان کی, یہ کب تک وہ بہتر فیصلے انشاءاللہ پاکستان کے لیے کریں. یہ کب تک ڈٹرمن ہو جائے گا کہ شاید خاقان عباسی صاحب اسٹے کر رہے ہیں ایز پرائم منسٹر, یا واقعی وہ ایک عبوری وزیر اعظم کے طور پہ کام کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس بات کا تعین کیا جانا ہماری پاکستان کے لیے, ہماری پالیسیز کے لیے, ان ممالک کے لیے جو پاکستان کے ساتھ اچھے روابط رکھتے ہیں, ہمارے بزنس پارٹنرز ہیں, ہمارے اکنامک پارٹنرز ہیں, بہت ضروری ہے ان کو ایک کلیئر میسج آنا کہ پاکستان کی لیڈرشپ کون ہوگی فیوچر میں اور پاکستان کس طریقے سے موو آن کرے گا. یہ کب تک ڈیسائیڈ ہوگا؟ آج تک یہی تھا, دونوں میٹنگ ہوئی ہیں, دونوں میٹنگ میں طے ہو گیا تھا, فیصلہ ہو گیا تھا. پھر پارلیمانی جو ہماری پارٹی اس کی میٹنگ بلائی گئی ہے اور اس کی منظوری لی گئی ہے, اور اس کی منظوری یہی تھی کہ 45 days کے لیے شاید خاقان عباسی صاحب آفس لیں گے, اور اس کے بعد شہباز شریف صاحب کا الیکشن ہوگا, وہ الیکشن لڑ کے آئیں گے. اور یہ فیصلہ آج تک وہی فیصلہ, مجھے کل کا نہیں پتا لیکن آج تک یہی فیصلہ ہے.
اور ابھی پارٹی لیڈرشپ نے اس کے بعد اس پہ کوئی زیادہ بڑی ڈسکشن. اور جب یہ فیصلہ ہوا ہے اس وقت پنجاب فیکٹر کو ڈسکس کیا گیا ہے, جو آپ کے کچھ پارٹی کے سینئر رہنماؤں کی اسٹیٹمنٹس ٹی وی پہ چل رہی ہیں, نام مینشن کیے بغیر آپ کو بھی علم ہے, جنہوں نے کہا ہے کہ نہیں ہم پنجاب کے اوپر کسی طریقے سے بھی اپنی گرفت کمزور نہیں کر سکتے, جو ان کو لگتا ہے کہ شاید شہباز شریف صاحب اگر سینٹر میں آتے ہیں تو کمزور ہو سکتی ہے. یہ فیکٹر ڈسکس ہوا ہے میٹنگس کے اندر؟ تو یہ کہ جب 20-25 لوگ یا 50 لوگ بیٹھ کر ڈسکشن کرتے ہیں تو مختلف ضرور آتی ہے. ٹھیک, یہی پارٹی میں خوبصورتی ہوتی ہے, یہی جمہوریت کی خوبصورتی ہے کہ وہ سارے اپنے جو کولیگز ان کو ساتھ بیٹھ کے ان سے رائے لیتے ہیں. لیکن جب الٹیمیٹ پارٹی فیصلہ کر لیتی ہے کوئی بھی تو وہ فائنل ہوتا ہے سب کے لیے. کیونکہ یہ فیصلہ پارٹی نے کیا ہے, خود سارے اس میں موجود تھے, اس میں شاہجہاں خان صاحب بھی موجود تھے اور باقی سب یہ بیٹھ کر متفقہ فیصلہ کیا گیا. اگر کہیں اس پہ ڈسکشن دوبارہ ہوئی ہے تو پھر وہی پارٹی دوبارہ بیٹھے گی. یہ آواز کتنی زیادہ ہے پارٹی کے اندر کی؟ نواز شریف صاحب کو صوبے سے مرکز میں نہیں ہے, فیصلہ ہو گیا, نواز شریف صاحب نے خود نام بھی دیا اور پارٹی نے ان کے نام پہ یہ بھی کہا کہ جو نواز شریف صاحب کہیں گے وہی ہوگا. لیکن یہ آواز کتنی بلند ہے, کتنی پاورفل ہے پارٹی کے اندر کہ شہباز شریف صاحب شوڈ ریمین ایز چیف منسٹر اور پرائم منسٹر خان عباسی یا کوئی اور شخصیت. اس میٹنگ میں کنسنسس یہی تھا جس کا میں بتا رہا ہوں. ٹھیک, اگر کسی ایک دوست نے یا کسی ساتھی نے, اب میری خواہش ہو سکتی ہے, ہماری بڑی خواہش ہے کہ میاں صاحب نہ جائیں, ہم نے بڑا اس کے لیے کوشش کی, آج بھی ہماری خواہش ہے واپس جائیں, لیکن ایک چیز ہوگی ہے کہ ہمیں آگے جانا تھا اور ہمیں آگے موو کرنا تھا. جنہوں نے میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ کام کیا, جن کولیگز نے, جن دوستوں نے, جن منسٹرز نے, انہوں نے ان کو جانتے ہیں کہ میاں شہباز شریف صاحب نے کتنی محنت کی ہے, وہ جانتے ہیں کہ پنجاب میں انہوں نے کس طرح بہتر تبدیلی لائی ہے, وہ جانتے ہیں کہ پنجاب کوئی آسان صوبہ نہیں ہے جسے رن کریں, اور وہ بھی جانتے ہیں کہ آج باقی تمام صوبوں سے زیادہ بہتر پنجاب. ان کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ چیف منسٹر صاحب وہاں کنٹینیو رکھیں, ان کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ ہماری ٹیم کے کپتان سے ہم ان کے ساتھ کام کریں. تو اس خواہش میں تو کوئی برائی نہیں, اس خواہش کا یہ مطلب کہیں نہ لیا جائے کہ کوئی ڈویژن ہے, ڈویژن نہیں ہو سکتا, خواہش ضرور ہو سکتی ہے. تو یہ تو احترام ہے ایک دوسرے کی. آپ خود بیرسٹر ہیں, ہمارے قانون ہیں, آپ قانون کو سمجھتے ہیں, جو قانونی فورمز کے اوپر مختلف مشکلات درپیش ہیں شریف خاندان کو ابھی تک کھڑی ہیں, نواز شریف صاحب سے ہٹ کے شہباز شریف صاحب کے لیے بھی جو مختلف قانونی پیچیدگیاں ہیں جس کو وہ یقینی طور پہ خود بھی کنسیڈر کریں گے, سینئر پالیٹیشین ہے, اس کو لے کر آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلہ درست ہے پارٹی کے اندر؟ اس حوالے سے کیا اظہار خیال کیا گیا؟ براہ راست کوئی قانونی پیچیدگی اس وقت تک ہماری نظر سے نہیں گزری ہے جو شہباز شریف صاحب کے راستے میں ہو. آپ کو نہیں لگتا کہ ایسا کوئی ایسی چیز نہیں ہے؟ اور یہ کوئی قانونی چیز میاں صاحب کے لیے بھی ابھی دیکھتی تھی. یہ جس کیس میں ان کو دیا گیا ہے, جس میں ان کی نائل کی گئی ہے, ڈسکوالیفائی کیا گیا ہے, وہ یہ صرف اتنی حد تک تھا کہ آپ کی اپنی بیٹے کی کمپنی تھی, آپ کی تنخواہ انہوں نے مقرر کی تھی اور آپ نے وہ تنخواہ لی نہیں ہے. بھائی جب لی نہیں ہے تو اس کو کیا ڈکلیئر کرنا چاہیے تھا؟ اگر وہ لیتے تو ڈکلیئر نہ کرتے تو مس ڈکلیریشن تو ہو سکتا تھا. یہ کسی کیس ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں ہوا, نہ خدا نہ خواستہ کسی کرپشن کی. کتنے بڑا زور لگا رہے تھے, کہہ رہے تھے فراڈ کی باتیں کر رہے تھے, پیناما کی باتیں کر رہے تھے, منی ٹریل کی بات کر رہے تھے, کچھ ہی بات کریے, وہ سارے کیسز ضرور ٹرانسفر ہو کے چلے گئے بفور دا نیب. وہاں فیصلہ ہونا ہے. لہٰذا شہباز شریف صاحب کے راستے میں قانونی کوئی رکاوٹ ایسے نہ ہے, نہ ڈسکشن کرنے کی اسٹیج پہ ضرورت ہے. نون لیگ کی جب بھی حکومت آئی ہے, پرائم منسٹر نواز شریف صاحب ہوتے ہیں, پارٹی ہیڈ بھی ہیں, پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ خطہ پٹوار سے نون لیگ کے پرائم منسٹر سامنے آئے ہیں. آپ اس ریجن کے لیے, اس ریجن کی پالیٹکس کے لیے, چونکہ اس ریجن کی پالیٹکس بڑی دلچسپ رہی ہے, مری کی, راول پنڈی کی, پٹوار کی, اوور آل ہم اگر بات کرتے ہیں, اور کسی ایک کی ڈومیننس نہیں کہہ سکتے. مختلف اوقات میں یہ مینڈیٹ تبدیل ہوتا رہا, عوام کی جو رائے تبدیل ہوتی رہی ہے مختلف اوقات میں. اس ریجن کی پالیٹکس پہ کیا امپیکٹ آئے گا؟ بیکاز آپ کا تعلق ہے, آپ سمجھتے ہیں ساری پالیٹکس. میں اس کو اس طرح نہیں دیکھتا, میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ شاہجہاں خان صاحب نے کتنی بڑا اپنا محنت کی ہے, کتنا بڑا انہوں نے پالیٹکس میں اپنا قد جو ہے وہ بڑا کیا ہے, کتنے کمٹمنٹ کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہے, کتنی لائلٹی انہوں نے اس پارٹی کو پرائم منسٹر نے بھی آج, پرائم منسٹر نواز شریف نے بھی کیا, اور اس لائلٹی کو مد نظر رکھ کر, ان کے کام کو مد نظر رکھ کر, ان کی جو پارٹی کے لیے اور حکومت کے لیے کمٹمنٹ تھی اسے مد نظر رکھ کر ساری پارٹی متفق تھی کہ شاہجہاں خان عباسی صاحب کو ملک کا پرائم منسٹر ہونا چاہیے. اتنی بڑی سیاسی جماعت میں اتنا بڑا فیصلہ کوئی آسان کام نہیں ہے. کسی ایک پارلیمنٹرین نے بھی نہیں کہا, سب کا یقین تھا کہ یہ بہترین انتخاب ہے, اسے بہت اچھائی ہوئی ہے, اور یہ انشاءاللہ پاکستان کو آگے لے کے چلیں گے. اور جو میاں نواز شریف صاحب کی پالیسیز تھی, وہ پالیسیز کیا تھی؟ اس ملک کی اکانومی ہم نے بہتر کرنی ہے, اس ملک سے ٹیررزم کا ہم خاتمہ کرنا ہے, اس ملک میں انرجی کے پروجیکٹ ہم نے اور لگانا ہے, اس ملک کا سی پیک کا جو بہت بڑا 56 مطلب $60 بلین کا جو کام ہے اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے. اس ملک میں لوگوں کو نوکریاں ہم نے دینی ہے, اس
اور آپ نے دیکھا کہ کراچی جب آئے تھے تو اس کی کیا حالت تھی جب میاں نواز شریف صاحب نے یہ وہ پالیسیز تھی جنہیں شاہد صاحب نے چاہا کہ انہوں نے شولڈر دیا، اپنا کاندھا دیا اور ان کو کہا کہ میں آگے چلوں گا. میرے لیے سب سے اطمینان اور خوشی کی یہ بات ہے کہ شاہد صاحب نے اتنی کریڈیبلٹی اس پارٹی اور اسے پریڈ بنائی ہے کہ سارے لوگ ان پر متفق ہوئے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے نیکسٹ پرائم منسٹر. ایک بڑا دلچسپ سوال میں آپ کی اجازت سے کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب کا قد اپنی پارٹی میں ایز اے پولیٹیشین پاکستان میں بھی بہت بڑا ہے، دیر از نو سیکنڈ اوپینین، سب سے مقبول لیڈر بھی ہیں پاکستان کے وہ، چونکہ بہت پرانے سیاستدان ہیں، پارٹی بھی بہت پرانی ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب کمپیریٹیولی جونیئر پرائم منسٹر، ناٹ اے جونیئر پولیٹیشین. ان کے ساتھ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یا تو ان کے کولیگز ہیں یا پہ کچھ ان میں سے سینئر بھی ہیں آپ کی پارٹی کے اندر، نون لیگ کے اندر. آپ کو معلوم ہے بہت سارے لوگ ایسے ہیں. تو کس حد تک ان کے لیے آسان ہوگا یا چیلنجنگ بھی سما ہوگا ان سینئر کولیگز کے ساتھ بھی کام کرنا ہے؟ دے بیکم اے پارٹ آف دی کیبنٹ، اگر نہیں بنتے پھر تو بات علیحدہ ہے، لیکن ان کے ساتھ کام کرنا، کیا آپ کو نہیں لگتا کہ سم کہیں ڈفرینسز ہو سکتے ہیں؟ یا پھر جب آپ اپنے فیلو کولیگ کے ساتھ، جیسے دیگر کئی سینئر وزراء ہیں، ان کا بہت پرانا کریئر ہے نون لیگ کے ساتھ، مشکل ہوگا، چیلنجنگ ہوگا؟ جی صاحب اس طرح دیکھنا ہے، میں اس طرح ہمیشہ دیکھتا ہوں کہ جب انتخاب ہوتے ہیں تو بہت سارے لوگ الیکشن لڑ کے آتے ہیں اور بہت ساری سیٹوں سے لڑ کے آتے ہیں اور بہت سارے مینیجر ایسے جو بہت زمانے سے جیت کے آتے رہے. ایک ٹیم کا سربراہ منتخب کر لیتا ہے کہ میرے ساتھ کون سی ٹیم ہوگی. یہ ساری پارٹی کی عزت ہوتی ہے. یہ حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، مقابلے کی فضا نہیں، مقابلے کی فضا ہوتی نہیں ہے. سب نے اتفاق کیا، شاہد خاقان عباسی صاحب جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا، اور اس لیے اتفاق کیا کہ وہ سارے سمجھتے تھے کہ یہ بہتر آدمی ان علاقوں میں سب سے بہتر یہ حکومت چلا سکتا ہے، سب کو ساتھ رکھ کے چلا سکتا ہے، اس کو پالیسیز کا زیادہ پتہ ہے، اس کے اندر کلیکٹری. تو سب نے اتفاق کیا ہے. اب کوئی کسی کا یہ نہیں ہو سکتا کہ جی آپ کیونکہ جب پارٹی کسی کو انتخاب کر لے، آپ دیکھتے ہیں کہ پارٹیز میں 50 سالوں سے لوگ پارٹی جماعت کے اندر ہوتے ہیں، 10 لوگ اپلائی کرتے ہیں ٹکٹ کے لیے، 10 لوگ اپلائی کرتے ہیں، 9 بہت سینئر ہوتے ہیں، 10 میں سب سے جونیئر ہوتا ہے. بعض دفعہ پارٹی اس کو ٹکٹ دے دیتی ہے، سارے اس کے لیے کمپین کرتے ہیں، مشکلات ہو جاتی ہے، مخالفتیں بن جاتی ہیں پارٹی کے اندر. مشکلات میں کہ آپ کہیں کہ ہم رائے اپنی ضرور دیتے ہیں، ہمیں رائے اختلاف کا بھی حق ہے پارٹیز کے اندر، لیکن جب پارٹی کا فیصلہ کر لیتا ہے یہ فیصلہ یونانی مسئلہ شاید کا. آخری سوال میرا، لوگ سارے ان کے کولیگ ان کے ساتھ بڑے کمفرٹیبل ہے. لیٹس سی ٹائم کیا پروو کرتا ہے، لیکن اوکے. آخری سوال میرا آپ کی فیڈرل کیبنٹ کے حوالے سے ونس اگین ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ ساؤتھ پنجاب سے کچھ وزراء کو شامل کیا جائے گا، کچھ MLAs کو ایز منسٹر شامل کیا جائے گا. ایک تو یہ ہے کہ ڈونٹ یو تھنک اٹس لیٹ، تھوڑا لیٹ ہو گیا، پہلے یہ ڈیسیژن لیا جاتا تو زیادہ بہتر تھا، پہلا حصہ سوال کا. اور دوسرا یہ کہ اس سے جو ڈیفینیٹلی پولیٹیکل پارٹیز پولیٹیکل مائلیج کے لیے بہت ساری ڈیسیژنس لیتی ہیں، اس کی بھی پولیٹیکلی ایج آپ کو مل سکتا ہے. ساؤتھ پنجاب کہا جاتا ہے کہ ڈپرائیوڈ ہمارا ایک علاقہ ہے، کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت زیادہ ساؤتھ پنجاب کے لیے کام کیا ہے، لیکن اب اگر یہ ڈیسیژن لیا جاتا ہے 3-4 لوگ ساؤتھ پنجاب سے آتے ہیں، پولیٹیکلی کتنا بینیفیشل ہوگا آپ کے لیے؟ دیکھیں تو یہ ہے کہ پہلے بھی اور اب بھی یہ اختیارات ہمیشہ وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب کو، سب کا وزیر اعظم صاحب کو ہمیشہ دیا گیا. پارٹی نے ہمیشہ ان پہ اتفاق کیا اور اس دفعہ بھی پارٹی نے کہا کہ جس کا آپ انتخاب کریں گے، کیونکہ اتنے زمانے سے جو ایسوسیٹ ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں، چلتے رہے ہیں، دیکھتے رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ میں نے، اور یہ ہمیشہ کیپٹن ہی فیصلے کرتا ہے کہ میں نے کس کھلاڑی کو کس پوزیشن میں کس وقت کھلانا ہے. ٹھیک، یہی کمزور، بالکل لیٹ نہیں ہے. اب بھی یہ فیصلہ ان پہ چھوڑا گیا ہے کہ وہ دیکھتے ہیں، وہ جب پارٹی میں آدمی ہوتا ہے وہ پاکستان کی طرف نظر رکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ ہم نے پورے پاکستان کو آگے لے جانا ہے. اگر آج کوئی بہتر پارٹی فیڈرل جو وزیر ہوتا ہے تو نہ کسی ایک ریجن کا ہوتا ہے، نہ وہ کسی ایک صوبے کا ہوتا ہے، نہ وہ کسی ایک تحصیل کا ہوتا ہے، وہ پاکستان کا وزیر ہوتا ہے، تو اس سے پاکستان کی جنگ لڑنی ہوتی ہے. لہٰذا جو بہترین لاٹ پہلے بھی رہی ہے کابینٹ میں، اگر کسی کو ضرورت سمجھے تو وہ ضرور شامل. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے سر صاحب، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ تشریف لائے، آپ نے اس امپورٹنٹ موضوع پہ اظہار خیال کیا. جاوید عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینیٹر بھی ہیں اور بیرسٹر بھی ہیں اور اہم ممبر بھی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے. ان سے ہم پوچھ رہے تھے فیڈرل کیبنٹ کے حوالے سے اور پولیٹیکل چیلنجز کے حوالے سے بھی کہ کیا ہو رہا ہے. اس کا فالو اپ ہم جاری رکھیں گے، کل تک بھی ہوپ کہ کوئی نہ کوئی شکل ضرور کیبنٹ کے سامنے آ جائے گی. فی الوقت جو خبریں ہیں وہ متضاد خبریں ہیں، ہم بینگ اے پارٹ آف اسٹیٹ ٹی وی اس کو کنفرم نہیں کر سکتے. جو مفروض ہے اس کی بیس پہ کچھ بات بھی ہم نے کی ہے. لیٹس سی واٹ کمز آؤٹ، آپ کو ضرور بتائیں گے. ایک بریک لینی ہے، جب بریک سے واپس آئیں گے KPK پالیٹکس کی بات کریں گے اور تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی کشتی جو ایک بار پھر بھنور میں ہے، الزامات کے بھنور میں ہے، کردار کے حوالے سے الزامات کے بھنور میں ہے، کرپشن کے حوالے سے الزامات کے بھنور میں ہے، نکلتی ہے اس میں سے، یعنی اس پہ بریک کے بعد بات کرتے ہیں. طواف کعبہ ایک عظیم سعادت،
आज़मीन हज दौरान तवाफ उजलत व अफरा तफरी से गुरेज और धक्कम पेल से इज्तनाब करें। औरतों, बच्चों और बुजुर्गों का ख्याल करें और याद रखें कि हजर अस्वद को बोसा दूर से इशारे के जरिए भी जायज और शरई अमल है। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के अगले हिस्से में आपको वेलकम करते हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया कि हम खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट की बात करने जा रहे हैं। उसके साथ साथ जो मौजूदा एक इल्जामात का सिलसिला एक बार फिर चला है तहरीक इंसाफ की टॉप लीडरशिप के ऊपर, इमरान खान साहब के ऊपर, इसको भी हमने इस चंक के अंदर डिस्कस करना है। और ये भी डिस्कस करना है कि ये इल्जामात जो CM KPK के ऊपर मुसलसल लगे हैं, सिर्फ उनकी मुखालिफिन ने नहीं लगाए बल्कि उनकी अपनी जमात के रहनुमाओं ने लगाए हैं और मुसलसल लग रहे हैं, इसका सिलसिला कहां पे जाके थमेगा, इसका नतीजा क्या निकलेगा जब शेर पाव साहब की पार्टी को अलहदा कर दिया गया, जब JIK जमात इस्लामी के आज कुछ रिजर्वेशन सामने आई है, मुख्तलिफ मुतजाद खबरें आ रही हैं। और ये भी बात की जा रही है कि शायद KPK की गवर्नमेंट को भी खतरा हो सकता है वहां पे असेंबली के अंदर। बड़ी अहम कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं। मेरे साथ स्टूडियोज के अंदर सैयद अनवारुल हसन मौजूद हैं। ही डजंट नीड एनी इंट्रोडक्शन, सीनियर एंकर पर्सन है हमारे, 8 बजे के सच तो ये प्रोग्राम को होस्ट करते हैं और इन्हीं से हम इनका तज्जिया भी लेते हैं, इनकी राय भी जानते हैं और कुछ डिस्कशन भी इससे बिल्ड करने की कोशिश करते हैं। अनवर भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। सबसे पहले तो ये जो सूरत हाल बिल्ड हो रही है, मेरा पहला सवाल आपसे ये कि आयशा गुल अलई का वाक़या जो है और उसके बाद अब ये जो करप्शन के इल्जामात एक बार फिर सर उठा रहे हैं, PTI की पॉलिटिक्स पे क्या इम्पैक्ट आ रहा है इसका फिल वक्त राइट नाउ? इमरान, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने मधु की अपने शो में। मेरे ख्याल में PTI का जो बेस है वो खैबर पख्तूनख्वा है, वहां पर उनकी हुकूमत है। और आयशा गुल अलई न सिर्फ उनकी मेंबर कौमी असम्बली रही 4 साल तक, वैसे अभी भी वो मेंबर नेशनल असम्बली, लेकिन PTI छोड़ दी है, बल्कि ऑफ लेट आपके नाज़रीन के लिए उनको खैबर पख्तूनख्वा PTI का सेक्रेटरी इत्तलात भी मुकर्रर कर दिया गया था। और पिछले दिनों में आपको याद होगा कि बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ जो एक रैली निकाली गई थी, उसको लीड भी आयशा गुल अलई ने ही किया था। तो इससे आप अंदाजा लगाएं कि वो काफी फोर्थ फ्रंट पे थी। और आप किसी जमात जिसकी वो जो हुक्मरान जमात हो उसकी सेक्रेटरी इत्तलात अगर उनको लगाया जाए, इट मीन्स कि उनका काफी कलीदी किरदार था और सूबा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की डिसीजन मेकिंग में भी उनकी राय जरूर शामिल होगी। आपके इल्म में है कि वहां डिप्टी स्पीकर भी खातून है, जरताज साहिबा। तो PTI के इस हवाले से आयशा गुल अलई अगर उनकी जानिब से ये इल्जामात आते हैं तो वो री इन्फोर्स करती हैं जो ज़ियाउल्लाह अफरीदी जो उनके माइनिंग के मिनिस्टर रहे हैं। और ज़ियाउल्लाह अफरीदी बड़े मुतहर्रिक PTI के मेंबर सूबाई असेंबली पेशावर खैबर एजेंसी से उनका ताल्लुक है रही हैं। तो अब इस वक्त जो एज वी स्पीक, चूंकि व्यूअर्स को भी बताते चलें कि जो PTI है वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में। उनके जो 2 हलीफ हैं कौमी वतन पार्टी, उनको उन्होंने हालिया दिनों में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उनको बताया, उनको एतमाद में लिए बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जो शाह फरमान साहब ने की उनको बाहर निकाला। और जमात इस्लामी आपके लिए है कि बैंक ऑफ खैबर पे उनका बड़ा तनाजा चल रहा है। सराजुल हक साहब अभी भी कहते हैं कि जो बैंक ऑफ खैबर के MD हैं उनको परवेज खटक साहब की 80 बार हासिल है, जबकि जमात इस्लामी के जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन पर इल्जामात उनके खिलाफ इश्तिहारात अखबारात में इन्होंने ही लगवाए थे। और वो बदस्तूर जमात इस्लामी की कोलिशन पार्टनर होने के बावजूद बैंक ऑफ खैबर के MD हैं। लिहाजा थिंग्स आर नॉट दैट वेल बिटवीन मौजूद है। और उसकी एक वाज़ेह मिसाल हालिया अभी जो लीडर ऑफ द हाउस का इंतखाब हुआ है उसमें PTI का कैंडिडेट शेख रशीद साहब थे, लेकिन साहबजादा तारिकुल्लाह साहब खुद कैंडिडेट थे। इसके 4 वोट हैं वो भी उन्होंने PTI को नहीं दिए। इट मीन्स कि इतने कंफर्टेबल सिचुएशन नहीं है। और आज अमीर मुकाम, आपको इल्म में है कि अमीर मुकाम से आप 100 इख्तलाफ करें, लेकिन वो एक सियासी मुतहर्रिक किस्म के लीडर हैं जिनको जोड़ तोड़ का भी मालूम है। वो तो इमरान खान को चैलेंज दे दिया उन्होंने अब एक हफ्ते या 10 दिन का, क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब की जमात की भी वहां बहुत ज्यादा सीटें और अब कोई लव लॉस्ट PMLN और PTI में उस तरह का नहीं रहा। आपके में होगा कि अक्सर साबिक वज़ीर आज़म कहा करते थे कि जी हमने तो जमहूरियत को चलाने के लिए बलूचिस्तान की अपनी अक्सरियत के बावजूद नेशनलिस्ट को हुकूमत दी और खैबर पख्तूनख्वा में बीइंग सिंगल लार्जेस्ट पार्टी इनको मौका दिया कि वो हुकूमत फॉर्म करें। अगरचे मौलाना फजल रहमान साहब को हमेशा गिले शिकवे रहते थे मियां साहब से कि आपने हमें सपोर्ट करते तो हम आराम से। वो जो इल्जामात की आपने बात की उसमें एक चीज बड़ी कॉमन रही है, ज़ियाउल्लाह साहब की आपने बात की, फिर आयशा गुल अलई की आपने बात की, ये सभी साहिबान जो कि मुखालिफ हो गए या छोड़ गए पार्टी,
इवन नाज बलोच समाओ उनकी भी कुछ इस किस्म की उनकी डिसीजन मेकिंग खान साहब सुनते नहीं है जी। अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो सीएम खैबर पख्तूनख्वा के बारे में खान साहब सुनते नहीं है। ज़ियाउल्लाह अफरीदी ने भी कहा कि खान साहब पे हमें यकीन है, खान साहब हमारे लीडर है, लेकिन वो बात नहीं सुनते। उनकी रिजर्वेशन भी खटक साहब के बारे में थी और आयशा गुल लई का भी है। ये सुनते क्यों नहीं है इमरान खान साहब? सर एक तो इमरान खान साहब की डिसीजन मेकिंग के हवाले से भी अभी मैं आपके शो में आ रहा था तो पहली दफा उनके टिकट्स चल रही है आयशा गुल के एपिसोड पे, तो उनका जो लगता है जो ट्वीट्स किए हैं लगता ये है कि खान साहब के गिर्द चूंकि जहांगीर तरीन साहब का बड़ा इन्फ्लुएंस रहा है और आयशा गुल के अभी जो लेटेस्ट इल्जामात अभी आ रहे हैं उसमें उनका ये कहना है कि जहांगीर तरीन साहब जो है वो परवेज खटक साहब उनको ठेके दिलवाते थे और जहांगीर तरीन साहब का किचन वो चलाते हैं। ये इल्जामात हैं परवेज खटक साहब जो उनका जहाज चलता है उसमें फ्यूल उधर से आता है और खान साहब का किचन जो है वो जहांगीर तरीन साहब चलाते हैं। अब एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि खान साहब के गिर्द खुद खान साहब ये भी कह रहे हैं कि जी ये भी मुझ पे आयशा गुल ने का ये एतराज था कि आपने मुराद सईद को तकरीर करने का क्यों मौका दिया और मुझे नहीं दिया। देखिए खान साहब का एक कोर ग्रुप है और खान साहब जब वो जमाना क्रिकेट में भी उनका अपना एक ग्रुप हुआ करता था, आपके इल्म में होगा, आपको भी क्रिकेट से बड़ा आपको शौक है। ये खान साहब की मेरे ख्याल में नेचर में है क्योंकि पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी या पॉलिटिक्स में वो बहुत अब पुराने हो गए हैं, पिछले 20 साल से सियासत कर रहे हैं। इस पे कोई और बड़े हमारे कौमी लीडरों में उनका शुमार होता है, क्राउड पुलर भी हैं। लेकिन ये हुकूमत चलाना, क्योंकि आप ये भी मैं आपको बताऊं परवेज खटक सियासत के बड़े पुराने खिलाड़ी हैं, ठीक, खान साहब वैसे बहुत पुराने खिलाड़ी हैं। परवेज खटक साहब को कहा जा रहा है कि अपनी पुरानी पार्टी से राब्तों में भी है और मैं आपको ये भी बताता चलूं कि सिर्फ आयशा गुल और ज़ियाउल्लाह अफरीदी 6-7 MNA जो साउथ खैबर पख्तूनख्वा के वो भी इनकी शदीद मुखालिफ है। दावर कुंडी साहब हैं, 2-3 और MNA है जो कहते हैं हमें फंड्स नहीं मिलते और ये करप्शन करे। और मैं आपके व्यूअर्स को भी बताता चलूं कि आयशा गुल ने ये भी कहा है कि जो माइनिंग है, तंगी माइनिंग का जो कहा है कि जो जिसपे ज़ियाउल्लाह अफरीदी को जेल भी हुई उसका ठेका जलाल खटक को मिला है जो परवेज खटक के कजन है। और आपको ये भी मैं बताता चलूं कि परवेज खटक और ये भी कहते हैं कि सारे फंड नौशहरा और मर्दान वगैरह में और उनका पूरा कुम्मा इस वक्त हावी भी है ये नफीसा खटक। मेरा सवाल फिर अपनी जगह पे दोबारा से मैं क्यों नहीं सुनते इमरान खान साहब? ये बातें आपको मुझे पता है, मीडिया में छप रही हैं, उनके MNAs कह रहे हैं, उनके MPAs कह रहे हैं। इमरान खान साहब क्यों नहीं सुनते, सुनना नहीं चाहते? या जिस तरह से आयशा गुल लई से कल ये जब क्वेश्चन किया गया काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में शायद किया गया तो उन्होंने कहा कि शायद वो ब्लैकमेल हो रहे हैं, खटक से ब्लैकमेल हो रहे हैं, शी सेड। जी ऐसा है, कुछ ऐसा लग रहा है आपको? देखिए आप ही कह रहे हैं। मेरी राय ये है कि खान साहब को मैंने 2-3 दफा गुफ्तगू करते हुए सुना जब उनसे सवाल किया गया कि ये क्या भोंडे अंदाज में आपने कौमी वतन पार्टी को फारिग कर दिया, पहले आप ही ने कंटेनर दिखा था वो करप्ट है वजीर, फिर जिरगा लेकर गए, ऐसे नहीं आए। परवेज खटक साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के जिरगा लेकर गए, उनसे माजरत की, आपको पता है उन्होंने उनके साबिक वजीर थे, उन्होंने इन पे हत्या इज्जत का दावा किया था खान साहब पे। अब दोबारा उन्होंने कहा जी मैं माइक्रो मैनेजमेंट नहीं करता खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से। मुझे इमरान लगता ये है कि शायद इमरान खान साहब को इतनी उनकी दिलचस्पी, सॉरी टू से, खैबर पख्तूनख्वा दिलचस्पी नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा से वोट तो पक्के लेते हैं लेकिन आप पिछले 4 साल में देख लें उनकी ज्यादातर तवज्जो इस्लामाबाद, लाहौर और पंजाब में रही। आप तरजीह का नहीं कह रहे, आप दिलचस्पी का कह रहे हैं। दिलचस्पी नहीं है, दिलचस्पी की बात नहीं है। दिलचस्पी इतनी ज्यादा नहीं है। वो जब 126 दिन के धरने के बाद फरागत मिली थी तब उन्होंने बिलियन ट्रीज, सुनामी ट्रीज की बात की थी। उसके बाद पनामा 1.25 साल और उसके बाद लेट मी ऐड उन्होंने ये भी कहा था कि अब मैं भरपूर वक्त दूंगा, पेशावर में रहूंगा। वकील में है कि पिछले 1.25 साल से पनामा केस पे खान साहब ने नेशनल इंटरव्यूज में कहा कि मेरा यक निकाती एजेंडा जो है वो पनामा केस और क्योंकि आप पनामा केस पे बात को ले, हमने बड़ी ट्रांसमिशन भी इस पे की, आपने भी ढेरों प्रोग्राम्स किए इसके ऊपर। वो एज या वो बेनिफिट या वो बूस्ट जो PTI एक्सपेक्ट कर रही थी कि इफ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर गेट्स डिस्क्वालिफाइड तो उनको मिलेगा, ले पाए हैं वो इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन? टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, जब वो खुद खबरों में घिर गए एकदम से, खबरों में घिर गए हैं, लेकिन ये इमरान पहली दफा इस तरह की खबरों में नहीं घिरे। ये अनफॉर्चुनेट लग रहा है कि एक खातून उनकी MNA जिसके बारे में वो अभी उन्होंने ट्वीट भी किया कि उनको बड़ा बासलाहियत थी, लेकिन पहले जिनके बारे में खबरें आई थी उनकी शादी हो गई थी। मैं उससे भी बात कर रहा हूँ, उससे भी शादी की बात कर रहा हूँ। देखिए मेरी जाती राय में देखें खान साहब की कोशिश तो पूरी है और अगर आप सोशल मीडिया भी देखें और खान साहब ने इसका एक्सक्लूसिव क्रेडिट लेना चाह रही हैं। यौम तशक्कुर भी उन्होंने मनाया और उन्होंने कहा कि मुझे कामयाबी मिली। और उसके बाद हमने देखा कि जब कौमी असेंबली में लीडर ऑफ द हाउस का चुनाव था तो वो पाक पतन में मौजूद थे और बहुत से लोगों की राय है कि वो कह रहे थे कि मेरी बात पूरी होगी तो चादर चढ़ाने भी गए थे। खान साहब की कोशिश तो पूरी होगी कि पॉलिटिकली ये
उनके लिए बड़ा इल टाइम्ड रिवोल्यूशन आई हैं फ्रॉम आयशा गुलाले खान साहब के पर्सपेक्टिव से। इतवार को यौम तशक्कर मनाया और मंगल या बुध को ये धमाका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस आयशा गुलाले के सामने, और मैं समझता हूं कि काफी ज्यादा खान साहब को मुश्किल हुई है। 2-3 दिन बाद जाकर उन्होंने ट्वीट्स किए हैं आयशा गुलाले के एपिसोड में। आयशा के मामले के ऊपर कुछ आई नहीं कर रहे। आयशा के मामले के ऊपर जो लोगों की रिजर्वेशन है, सारी बात है, पीटीआई का भी एक वोट बैंक है, लोगों की रिजर्वेशन है। फिर कुछ जो टीवी इंटरव्यूज दिए हैं उसको लेकर लोग कह रहे हैं कि शायद आयशा गुलाले के पास शायद प्रूफ्स नहीं है। इन लॉन्ग रन पता लगेगा मामला क्या है। लेकिन इमरान खान साहब की खामोशी का चूंकि आपने जिक्र किया, उन्होंने अपनी कुछ पोजीशन बाजी की। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि जिन लोगों के जमीर बुरे हैं उनको, जैसे उनका कहने का मतलब ये था खुदा सजा देगा, पॉलिटिकली वो इनकाउंटर नहीं करने जा रहे हैं, ना ही इस चीज को वो किसी कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर चैलेंज करने जा रहे हैं। फिलहाल सिस्टर जो रेफरेंस है वो ये कह रहे हैं कि वो सीट छोड़ दें, पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की है। तो पीटीआई के लिए ये काफी होगा इस डैमेज को कंट्रोल करने के लिए। मेरे ख्याल में ये करना, देखिए खान साहब एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि खान साहब खुद बहुत हाई मॉरल ग्राउंड लेते हैं, वो खुद बहुत ज्यादा इखलाक के उस हाई पेडेस्टल पे खड़े होते हैं और दूसरों को चैलेंज करते हैं। प्रॉब्लम यह है कि जब हुसैन हक्कानी साहब के हवाले से भी जो फॉर्मर एम्बेसडर है आया था मेमो गेट के हवाले से, और ब्लैकबेरी मैसेजेस की आपको याद होगा बात हुई थी, तो अब ये बहुत से उनके सियासी मुखालफिन और नाकिदीन कह रहे हैं कि आप पेश कर देना अपना ब्लैकबेरी। आयशा गुलाले अगर मुबैयन तौर पर मान लिया जाए कि उसके झूठे इल्जाम हैं और वो सियासी तौर पर फायदा हासिल करना चाह रही है, या बकौले खान साहब की जमात के मुंह किसी की आलाकार बन गई है, इट इज अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी। जैसे खान साहब कहा करते थे मियां साहब मनी ट्रेल दे दें आपका काम खत्म हो जाएगा, तो खान साहब अपना ब्लैकबेरी दे दें, और उसका कहते थे बर्डन ऑफ प्रूफ उस पे जिस पे इल्जाम लगाया जाए, खान साहब ब्लैकबेरी दे दें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अगर सच्चे हैं तो विंडिकेट हो जाएंगे, अगर वो खातून झूठी है तो मैं ये बता दूं ये काम वैसे बहुत ही बुरा काम है। अगर उन्होंने गंदे मैसेजेस किए, लेकिन अगर वो उनका झूठे इल्जाम साबित है तो उससे भी ज्यादा बुरा काम, और उनको भी, खातून को भी पेनलाइज किया जाना चाहिए इनकेस अगर ये गलत है। अच्छा, आखिरी सवाल मेरे इस हवाले से, चूंकि जमात इस्लामी का हमने जिक्र किया कि एक बड़ी दरार हमें बहरहाल नजर आ रही है। बिल्कुल, आज जमात इस्लामी ने बाज़ाब्ता तौर पे दावत दी गुलेलई को कि वो उनकी पार्टी में शामिल हो जाए, क्या ये भी इसी सारी तफरीक को इंडिकेट कर रहा है? इमरान, मैं आपको बताऊं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वैसे भी जो इमरान खान साहब की नेचर है, सोलो फ्लाइट ही के एक्सपर्ट्स हैं। आप नोट करें कि इनका पॉलिटिक्स भी देखें। जमात इस्लामी सूबा खैबर पख्तूनख्वा की एक ताकत है, लेकिन बसद एहतराम वो मौलाना फजल रहमान साहब का तने तना मुकाबला नहीं कर सकते पॉलिटिक्स के अंदर। आप नोट करें मौलाना फजल रहमान साहब से आपके लाख इख्तलाफ सही, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में उनका वोट बैंक अभी भी उनके बादीनी साहब जो हैं लेटेस्ट वो इलेक्शन जीते हैं और परसों उन्होंने हल्फ भी उठाया। बिल्कुल, तो जमात इस्लामी पहले एमएमए के मौलाना फजल रहमान साहब जो सीनियर पार्टनर के साथ मिलकर खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है और अभी भी जूनियर पार्टनर है पीटीआई के साथ, वो अपना तशख्खुस जरूर बरकरार रखना चाहेंगे, और वो भी आपको पता है मोरालिटी। और सिराजुल हक साहब जो है, चूंकि आयशा गुलाले खैबर पख्तूनख्वा की साउथ में एक मारूफ चेहरा जरूर है, खैबर पख्तूनख्वा में इतनी खवातीन आपको नहीं मिलेंगी रहनुमा, एंड शी इज अ क्वाइट एम्बिशियस लेडी। ये पीएमएलक्यू, पीपल्स पार्टी, पीटीआई, और उन्होंने कल भी ख्वाहिश का इज़हार किया कि मुझे तमाम पार्टी से चॉइस। लास्ट कमेंट, क्या खान साहब को सीएम केपीके के हवाले से कोई कमेटी बनानी चाहिए, कोई कमीशन बनाना चाहिए, तहकीकात करानी चाहिए, ये कितना जरूरी है? मेरे ख्याल में खान साहब को जरूर करवाने चाहिए, क्योंकि अब परवेज खटक साहब पे बाहर से इल्जाम नहीं लग रहे, अपनी पार्टी के अंदर से इल्जाम लग रहे हैं, और उन लोगों के जो बड़े अहम पोजीशनों में रहे, ज़ियाउल्लाह अफरीदी हैं, आयशा गुलाले खटक हैं, दावर कुंडी हैं, 4-5 पिशावर के एमपीएस हैं जो इन पे इल्जाम लगाते हैं। और वैसे भी परवेज खटक साहब कभी ये हैं, मैं ये प्रोग्राम में चलते चलते कहूंगा, है बड़े होशियार शासन, कभी पकड़ाई नहीं दिए करप्शन के इल्जाम लगे, मुश्किल है आप भी पकड़ने हो, लेकिन तहकीकात जरूर है इंटरनली पार्टी के अंदर। परवेज खटक साहब की भी होनी चाहिए, उस पे इन्होंने पहले आपके इल्म में होगा, आपके व्यूअर्स को बताते चले, जब खैबर बैंक लीक्स की बात आई तो उन्होंने तहकीकात के लिए सिकंदर शेरपाव, जिनको फारिग कर दिया गया, जो सीनियर मिनिस्टर थे, उनकी सरबराही में एक पार्लिमानी कमेटी बना दी थी, उन्होंने तहकीकात करके क्लियर कर दिया था। चाहिए होता कि पेशावर हाई कोर्ट के एक जुडिशियल कमीशन में। मैं आपकी गुफ्तगू से समझ रहा हूँ कि शायद अभी वो जो सियासी तौर पे जो चालाकी है वो शायद इमरान खान तक पहुंचने नहीं दी जा रही, ये भी कह सकते हैं हम, लेकिन इमरान खान को बहरहाल एक सिस्टम ऑफ अकाउंटेबिलिटी बनाना अपने आप को भी पेश करना होगा और क्लियर कराना होगा। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। बहुत शुक्रिया तशरीफ लाए। सैयद अनवारुल हसन हमारे साथ मौजूद थे, हमारे सीनियर एंकर पर्सन, और इनसे हम डिस्कस कर रहे थे पॉलिटिकल सिचुएशन, क्योंकि इनका खुद भी ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है और बहुत सारे वुज़रा और जो ओहदेदारान हैं, बड़ी दोस्तियां भी हैं इनकी उनसे, तो ये काफी इंटरनल जो सिचुएशन है उससे वाकिफ भी है, इसीलिए हमें बता रहे थे। एक बात यहाँ पे कहनी बहुत जरूरी है कि इमरान खान को जो अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम है जिसकी वो बात करते हैं, बहरहाल अपने सीएम को अब अकाउंटेबल बनाना होगा, अगरचे कि वो समझते हैं कि वो बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं। अगर वो ठीक काम कर भी रहे हैं तो कम से कम अकाउंटेबिलिटी होनी जरूर चाहिए, ताकि सूरत हाल वाज़ेह तो हो कि हो क्या रहा है। इस पर हम बात करते रहेंगे, ब्रेक लेते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे, पाकिस्तान की 70वीं सालगिरह आने जा रही है और इसमें जो मुख्तलिफ शोबे हैं उनकी कारकर्दगी के हवाले से मुसलसल अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं। आज हम अपने कौमी और सकाफती वर्से की बात करेंगे, इसी हवाले से ब्रेक के बाद लिंक करते हैं।
اے شہید وطن، یہ تمہارا عزم، عرض پاک کے تحفظ کے لیے نہ ڈگمگائے تمہارے قدم۔ اے شہید وطن، مشکلوں سے بچانے اپنا چمن، تم ہی حاضر رہے سر پہ باندھے کفن۔ اے شہید وطن، دشمنان وطن کو مٹانے کے تیرے ارادوں کو سلام، تیرا احسان مند ہے ہر شخص ہر فرد یہ عوام۔ خادم پنجاب کی خصوصی ہدایات پر لواحقین کی فلاح و بہبود کے خصوصی پیکج پر عمل کیا جا رہا ہے۔ شہدائے وطن کو سلام، شہدائے پنجاب پولیس کو سلام۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے آخری حصے میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پاکستان کی 70ویں سالگرہ آنے کو ہے اور ان 70 سالوں کے اندر یقینی طور پر ہم نے بہت کچھ پایا، بہت کچھ کھویا بھی، لیکن ہم اپنی گینز کی بات ضرور کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کہ وہ ایسے کون سے شعبے ہیں جس کے اندر شاید ہم مزید بہتری کی جانب جا سکتے تھے، نہیں گئے، اب جا سکتے ہیں، مزید کام کر سکتے ہیں۔ ہماری تاریخ کیا رہی ہے پاکستان کے حوالے سے، خاص طور پر مختلف شعبوں پہ ہم نے بات کی، اس سے پہلے ہم میڈیا پہ بات کر چکے ہیں، دیگر شعبوں پہ ہم نے بات کی ہے، کتابوں کے حوالے سے، درس و تدریس کے حوالے سے۔ آج جو ہمارا لوک ورثہ ہے اس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، ہمارے کلچر کو لے کر، ہماری ثقافت کو لے کر بحیثیت قوم ہماری ذمہ داری کیا ہے، ہمارے مختلف ادارے اس میں کیا اپنا رول رکھتے ہیں، اور ان 70 ایئرز کے اندر ہم نے جو کچھ حاصل کیا ہے اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات ہو سکتے ہیں، یہ وہ موضوع ہے جس پہ ہم بات کریں گے۔ میرے ساتھ ایگزیکٹو ڈائریکٹر لوک ورثہ فوزیہ سعید صاحبہ موجود ہیں۔ اکثر جب بھی ہم ان کو زحمت دیتے ہیں، وقت دیتی ہیں ہمیں، آج بھی ہم نے ان کو مدعو کیا ہے۔ ان سے ایک تو ان کے اپنے ادارے کے حوالے سے معلومات لیں گے اور پھر ان کے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم اوور آل اس شعبے کی اور خاص طور پہ اپنے کلچر کو لے کر جو مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں یا جن کی ضرورت ہے اس پہ ہم بات کریں گے۔ میم تھینک یو ویری مچ، آپ تشریف لائے، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیے کہ اب تک اپنی ثقافت کو پروموٹ کرنے کے لیے، اپنے کلچر کو دنیا کے سامنے رکھنے کے لیے، بیکاز دور تبدیل ہو چکا ہے، میڈیمز اینڈ مینس تبدیل ہو چکے ہیں، the way you have to present yourself before the world، کیا کر رہے ہیں ہم اب تک، کیا ہماری ابھی تک جو ہے وہ کوششیں جاری ہیں، لیکن جس طرح سے باقی دنیا کی قوموں نے کلچر کو ایک بڑا ڈپلومیسی کا بھی ایریا بنایا اور اپنا امپریشن انٹرنیشنلی بٹھایا، اس میں ہم کمزور رہے ہیں۔ آج کل بہت ایک ریوائول کی ایک پوری لہر آئی ہوئی ہے جو بہت اچھا لگ رہا ہے، وہ جو حکومتی ادارے ہیں وہ بھی، اور جو کلچرل کے ویسے کلچرل گروپس جو ہیں وہ بھی آپ دیکھیں کہ دوبارہ ایک زندگی کی طرف آ رہے ہیں، تو وہ بہت اچھی بات ہے۔ میں سمجھتی ہوں 70 سال اب پورے ہوئے ہمارے، تو اس میں اگر یہ احساس ہمیں ہو جائے کہ ہم نے اپنی تہذیب کو، اپنے کلچر کو صرف کبھی کرٹیسزم کے لیے، کبھی ریسٹرکشنز کے لیے، کبھی ڈرانے کے لیے رکھا ہوا، وہ اچھی بات نہیں ہے۔ ہماری اتنی پازیٹیو چیزیں ہیں، اتنی خوبصورت چیزیں ہیں، ہمارا انٹینجیبل کلچر، ٹینجیبل کلچر، ہمارے رشتے، ہمارا پیار محبت، ہمارا رہن سہن، یہ گروپ اورینٹیشن جو ہے جس میں ہم میں نہیں کرتے، ہم کرتے ہیں، یو نو دس از آل پارٹ آف کلچر۔ تو اس کو پروجیکٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنی اگلی نسل کو بھی، کیونکہ ان کا بھی امپریشن ہمارے بارے میں بڑا نیگیٹو پڑ گیا ہے، اپنی ہی قوم کے بارے میں نیگیٹو پڑ گیا ہے، تو وہ بھی ضرورت ہے اور باہر بھی ضرورت ہے۔ جس تاثر کی ہم بات کریں، یہ تاثر کافی حد تک پریویل کرتا ہے ہماری سوسائٹی کے اندر، ہماری یوتھ کے اندر، خاص طور پہ آئسولیشن کے اندر ہمارے بچے رہنا چاہتے ہیں، ہماری یوتھ اس حد تک سوشل فرینڈلی، یا کیا میں اس کو ایک ٹائٹل دوں کہ جس میں ہم مل جل کر آپ رہنے کی بات کریں گے، آپ شاید ہمارا سسٹم آف ایجوکیشن اس قسم کا ہو گیا، لیکن اوور آل اس چیز کو ختم کرنے کے لیے جس جانب ہم جا رہے ہیں، میرا اشارہ ویسٹرن کلچر کی جانب ہے جو کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن سم ہاؤ اس کے اثرات ہماری قوم پہ، ہمارے بچوں پہ برا پڑتے ہیں کیونکہ ہم اس کا صحیح استعمال نہیں کرتے۔ شاید کیا کس طریقے سے ہم اس سے نکل سکتے ہیں، اس کا بہتر استعمال؟ یہ ایک پورا شفٹ ہے، اس میں جب تک کلچر کو یا ہیریٹیج کو ایکنالج کر کے اس کو کور پوزیشن نہیں دیتے، دیکھیے ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی اس سے جڑی ہے، آرکیٹیکچر ہے، کوئی بھی ٹاؤن پلاننگ ہے وہ بھی اس سے جڑی ہے، کیونکہ ہماری سوچ جو ہے نا
وہ ہماری ایک ہیریٹیج کا حصہ ہے. تو اس کے حساب سے اگر ہم اپنی آگے چیزیں کریں گے تو کلچر کو اگر صرف ہم کنارے پہ رکھ دیں گے, باؤنڈری وال پہ چھوٹی سی گٹھڑی بنا کے رکھ دیں گے, چھوٹا سا بجٹ, چھوٹی سی توجہ, تو اس سے تو ہم مائنڈ سیٹ کو شفٹ نہیں کر ابھی تک ہم نے ایسا نہیں کیا. آپ کو نہیں لگتا معذرت کے ساتھ؟ مجھے لگتا ہے ایسا کیا ہم نے. جی, ہمیں کنارے پہ رکھ, مجھے لگتا ہے کہ ہم نے وہ ویلیو پروموٹ نہیں کی اپنے کلچر کو لے کر جو ہمیں وہ ویلیوز جو ہمیں کرنی چاہیے تھی. دیکھیے ہمارے ایز اے سوسائٹی میڈیا بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہے, ہم اس طرح سے نہیں کر رہے یا نہیں کر پائے. یہ کلچر جو ہے نا اس کو ہر چیز پہ امپیکٹ ڈالنا چاہیے, میڈیا کے اوپر بھی ڈالنا چاہیے. جو فلمز بن رہی ہیں, جو ہماری پالیٹکس ہے, جو ہماری کرنٹ افیئرز ہیں, سب پہ اس کا ایک اثر ہونا چاہیے. وہ ابھی تک نہیں ہے, مگر میں سمجھتی ہوں جو کلچرل ریوائول ہے یہ شفٹ لائے گا. اب میں ایک دو چیزیں آپ کو کہوں گی جو 70 سال کے بعد ہمارے ٹرننگ پوائنٹس ہونے چاہیے, جیسے آپ نے کہا نا کس طرح کیا جائے. ایک تو میرا خیال ہے کہ ہمیں بہت کانشیسلی پوری قوم کو یہ بات ایکسیپٹ کر لینی چاہیے کہ ہم پلورلسٹک سوسائٹی ہیں. ہم ایک زبان, ایک مذہب, ایک کلچر, ایک ہر چیز کرتے ہیں نا, تو اس میں ہم ملٹائی نیشنل, ملٹائی لنگول, ہماری 70 سے زیادہ زبانیں ایکسیپٹ کر لینا چاہیے. کیونکہ جب آپ یکسانیت کو امپوز کرتے ہیں تو دلوں کی دوریاں بڑھتی ہیں. جب آپ ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, پلورلزم کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, تو لوگ قریب آتے ہیں. تو ایک تو یہ ہمیں لیسن لرن کرنا ہے. دوسرا ہمیں یہ لیسن لرن کرنا ہے کہ ہم صدیوں پرانے لوگ ہیں, ہم اپنی ہسٹری کو اون نہیں کرتے. ہم اپنی ہسٹری کو اون نہیں کرتے, شاید اس لیے کبھی کبھی ہم دوسرے مذاہب اور جو ایسی تہذیبیں ہیں جن کا اسلام سے ڈائریکٹ لنک ہے, اس کو ہم نا ہم اس کو اون نہیں. جیسے مہر گڑھ جو ہے, کسی اور یہ ملک میں ہوتا دنیا کے تو وہ آدھی ٹورزم یہاں سے آ رہی ہوتی, لیکن ہم نے اپنی کتابوں میں بھی نہیں ڈالا. تو ہم موئنجو داڑو اور ہڑپا کو تھوڑا سا چھو لیتے ہیں, لیکن جس طرح ہمیں ساری تہذیبوں کو, ساری لیئرز جو ہیں کلچر کی, تو ہمیں یہ اپنے بچوں کو بتانا ہے کہ ہم صدیوں پرانے لوگ ہیں. یہ کتنی امپورٹنٹ بات ہے, اسی میں ایڈ کرنا چاہوں گا چونکہ آپ نے ہسٹری کا ذکر کیا. ہسٹری تو بہت سارے ہمارے بچے پڑھنا بھی نہیں چاہتے ہیں. ایون معذرت کے ساتھ ہمیں کنفیس کرنا چاہیے پاکستان اسٹڈیز کی طرف بھی ہمارے بچے نہیں جاتے, بیکاز وہ بھی بورنگ بنا دیتے ہیں. کیا وجہ ہے اس کی, بنیادی وجہ کیا ہے؟ ہم بورنگ بنا دیتے ہیں. دوسرا یہ گھر کی پرورش ہو یا ایک پوری نیشن کی جو پرورش ہوتی ہے نا, اس میں سے پرائڈ کا ایلیمنٹ بڑی تیزی سے چلا گیا, کیونکہ ہم چھاتی پیٹنے کی ہمیں عادت پڑ گئی. ہم برے. کئی قومیں ہیں جن کو آپ دیکھیں کہ یہی ایشوز ہیں, مگر وہ اپنی تعریفیں کر کے نہیں, وہ اوور ہو جاتی ہیں. لیکن ہم ریئلسٹک بھی نہیں ہیں. ہم لوگوں نے اپنی اگلی نسل کو نا چھاتی پیٹنا سکھا دیا کہ ہم برے. تو اس میں جو پرائڈ کا ایلیمنٹ ہے, آپ دیکھیے کہ کانفیڈنس جو ہے نا وہ اپنی دھرتی پہ 2 پاؤں سے کھڑے ہوں, وہاں سے آتا ہے کانفیڈنس. تو اگر اپنی زمین کو اون کریں, اپنی ہیریٹیج کو اون کریں, کوئی ماں باپ اچھی باتیں بھی بتایا کریں اپنے کلچر کی. ہمیں نا ایز اے نیشن عادت پڑ گئی ہے جو 10 چیزیں اس کو نہیں بولیں گے, مگر ایک چیز چبھ رہی ہے تو اسی کو بولی چلی جائیں گے. تو پیرنٹس کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ جو بڑے ہو جاتے لوگ ان کو تو سمجھ ہوتی ہے, جیسے رشتوں میں بھی نا کہ اچھی چیزیں بھی ہیں بری بھی, مگر بچے جو ہوتے ہیں نا اگر ان کو آپ کانسٹنٹلی نیگیٹو بولتے جاؤ وہ سچ مچ سمجھنے لگتے ہیں کہ ایسا ہی. اس میں تو پھر جو ہماری مائیں ہیں, مدرز ہیں, ان کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اور another very important point جس کی طرف آپ اشارہ کریے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت, اس پہ امپورٹنٹ. ماؤں کا کتنا رول ہے اس ساری صورتحال کے اندر, کیونکہ بنیادی درس کیا ہے ایک بچے کی ماں کی گود؟ دیکھیے فیملی ہوتی ہے, اور فیملی میں ماں بھی ہے, باپ بھی ہے, بہن بھائی بھی ہیں, چچا تایا سبھی لوگ ہوتے ہیں. تو میں تو یہ سارا بوجھ ان کے اوپر ڈالنا چاہوں گی. اپنی مادری زبان سے پیار, اپنی ہیریٹیج, اپنے رشتوں سے پیار, یہ سب ان کو دکھانا چاہیے. اور ابھی جو ہم سیلیبریشن کی بات کریں, ابھی 70 سال ہمارے پورے ہو رہے ہیں, تو اس میں بھی ہم یہ کوشش کر رہے ہیں. لوگ پھر میں ایونٹس تو میں آپ کو بتاؤں گی کون کون سے ہو رہے ہیں, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں ہم اپنے رشتے سیلیبریٹ کریں, ہم اپنی خوبصورتیاں سیلیبریٹ کریں. اس میں میم اداروں کا کیا کردار ہے, جو ہمارے مختلف, آپ کا بھی ادارہ اس کا حصہ ہے, دیگر جو ادارے ہیں, ادارے کوئی رول پلے کر سکتے ہیں یا ایز این انڈیویجول, جیسا کہ آپ گھر جو کہ بیسک یونٹ ہے اس کا زیادہ کردار ہے؟ کیونکہ جب ہم بیسک فیملی اسٹرکچر کی بات کرتے ہیں, وہی بات کہ اس کو ہم ویسٹرنائز کرنے کے چکر میں آئسولیشن کی طرف بھیج رہے ہیں اپنی یوتھ کو. یوتھ ہماری لائبریریز کی طرف نہیں جاتی, لائبریریز ہماری خالی ہیں, پلے گراؤنڈز ہمارے خالی ہیں, ہماری پریورٹیز کچھ اور ہیں, اور یہ المیہ ہے, اس کا ذکر کریں گے تو شاید کچھ بہتر ہو پائے. تو پھر کس طریقے سے, کیونکہ بیسک ہمارا جو یونٹ ہے وہ تو زوال کا شکار ہے, ہم ٹاکنگ اباؤٹ فیملی گیدرنگ جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا. میں یہ کہوں گی کہ ادارے جو ہے نا وہ کیٹالیٹک رول پلے کر سکتے ہیں. ابھی جیسے ہمارا ادارہ منسٹری آف انفارمیشن
کے अंडर आता है. तो हमारे को 20 के करीब इदारे हैं जिन्होंने बैठ के बड़ा अच्छा स्ट्रेटेजाइज कर रहे हैं कि किस तरह से हमने इसको सेलिब्रेट करना. इस मौके वो बताएं हमें आपके वो क्या है. अच्छा, फिर उसके अलावा हमारी जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं उनके कल्चरल डायरेक्टरेट जो हैं वो भी काफी अच्छी तरह से अब प्लानिंग करने शुरू हो गए. फिर प्राइवेट सेक्टर, कल्चर का बहुत सारा हिस्सा जो है सकाफत का, उसकी प्रमोशन प्राइवेट सेक्टर में हो रही है. चाहे वो फिल्म इंडस्ट्री हो, चाहे वो प्राइवेट टीवी चैनल्स हों, जो भी हों. और फिर मैं ये कहूंगी कि बेसिक जो आ जाता है वो आपकी परवरिश पे आ जाता है. तो इसमें जो इदारे हैं वो कैटेलिटिक काम ऐसे दे सकते हैं कि जैसे आप देखिए अगर गूगल करें तो आपको अभी भी, हालांकि मुझे 3रा साल है लोक विरसा में आया, मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि हम सोशल मीडिया पे रहें, लेकिन आपको लोग धुने और ये चीजें इतनी आसानी से मुयस्सर नहीं है. हमें ये चाहिए कि हम अपनी जो नौजवान नस्ल है ना उसके एक्सपोजर के लिए और उसका मिजाज या टेस्ट डेवलप करने के लिए चीजें सामने रखें. अब प्राइवेट सेक्टर में जैसा कोक स्टूडियो या और बेसमेंट कैफेज इस तरह की चीजें आई हैं, वो मुझे बड़ी अच्छी लग रही हैं कि एक आप वापस एक्सपोजर तो देना, बच्चों को कहाँ से सीखने को मिलेगा ये. लेकिन माजरत के साथ इसमें हमारे इदारों का मैम क्या किरदार है? जो इदारे जिनको हुकूमती सरपरस्ती हासिल है, पिछले कई सालों में शायद ये 1-2 साल ऐसे हैं जिसमें मैं कोई बहुत मस्तर एक्टिविटी देख रहा हूँ. 14 अगस्त को लेकर 70 ईयर सेलिब्रेशन, हमारी मिनिस्टर भी बड़ी कंसर्न नजर आई हमें, अच्छी बात है. उससे पहले कोई बहुत ज्यादा एक्टिविटीज हमने देखी नहीं है इदारों की सतह के ऊपर. जिन इदारों की या जिन प्रोग्राम्स की तरफ का हवाला आप दे रही हैं, इसमें यकीनन मीडिया भी रिस्पॉन्सिबल है. वो प्राइवेट कंपनीज के कमर्शलाइज किस्म की इनिशिएटिव है जिनका समहाउ कुछ फायदा हो रहा होगा. हम क्या करें, हमारे इदारे क्या कर रहे हैं? मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ. ये तकरीबन 1-1.5 डेकेड जो है उसमें हमारे इदारों ने इतना ज्यादा परफॉर्म नहीं किया जो उनका राइट, जो उनका एक फर्ज बनता था. ठीक है ना. तो अभी आपने ये, मैं भी अगर मुझसे आप ओपिनियन ले तो मैं भी यही कहूंगी कि पिछले 2-3 साल से ये एक रिवाइवल की फॉर्म में हमारे इदारे भी आगे हो रहे हैं और उसी का इम्पैक्ट जो है वो हमारे जो प्राइवेट सेक्टर ना उसमें से भी आप देखिए यूथ ग्रुप्स निकल रहे हैं. हम तो यूथ के साथ खैर बहुत काम करते हैं. यूथ ग्रुप्स निकल रहे हैं और एक जो पहले कमर्शलाइज रंग था अब आप देखें कि वो उसको ज्यादा ट्रेडिशनल साइड पे आ रहे हैं. एक ये पॉइंट, जिस तरह मैंने पहले 2 पॉइंट्स बताए थे जो मेरी नजर में बहुत अहम है कि हमने अपने आप को सदियों पुराना देखना है और उस तारीख से जुड़ना है. दूसरा, हमने अपने आप को प्लूरलिस्टिक देखना है. तीसरी बहुत अहम बात जो मैं समझती हूँ, ये 70 साल पूरे हो तो हमारी एक लर्निंग होनी चाहिए, वो ये है कि सकाफत बदलती रहती है. बहुत से हमारे नौजवान लोग हैं वो ना सकाफत को या फोकलोर को कदामत पसंदी देखते हैं, जबकि ऐसा नहीं, ये तासुर बिल्कुल गलत है. फोकलोर तब्दील होती रहती है, वक्त के साथ तब्दील होती है. अब आपने सेल फोन उठाया हुआ है तो उसके ऊपर खूबसूरत कढ़ाई की वो चीजें भी चला देते हैं, वो गले में भी डाल लेते हैं. तो ऐसा नहीं है कि आप सकाफत की तरफ आए तो आप कहते हो कौन उस जमाने में जाए, ऐसा नहीं है. वो नए वक्त के साथ साथ फोकलोर तब्दील होती. ये यूथ को समझाना बहुत जरूरी है. इसकी जो ताकत है, जो एक सकाफत की, एक कल्चर की ताकत है, यकीनी तौर पे जैसा कि आपने कुछ धुनों का हवाला दिया, मौसीकी से चूंकि मेरा भी बड़ा लगाव है तो मुझे मालूम है कि एक फोक धुन जब सामने आती है और उसको आप नए अंदाज के सुरों का जामा पहनाते हैं वो कितनी पुरअसर हो जाती है. और ऐसा कई सबूत हमने देखा भी कलाम के अंदर, काफियों के अंदर, दीगर चीजों के अंदर. एक तो उस ताकत को कैसे उसको लोगों को दिखाया जाए, यूथ को दिखाया जाए, पहला सवाल. दूसरा, हम ये जरूर चाहेंगे कि वो सीरीज ऑफ इवेंट्स जो आप इस 14 अगस्त पे आप लोग करने जा रहे हैं जरा वो सामने रखें ताकि हम उसके मुताबिक लोगों को भी बताएं कि क्या होने जा रहा है इस दफा. मैं समझती हूँ कि यूथ के लिए जिस तरह हमारा सूफियाना कलाम है, हमारी लोक पोइट्री जो है, वो आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ती और वो दिल को ऐसी जाके लगती है और इतना ट्रांसफॉर्मेटरी इफेक्ट, इम्पैक्ट होता है उसके ऊपर. तो जितना एक्सपोजर देंगे, जितनी डिसेमिनेशन होगी उतना बेहतर है. ठीक है. अभी हम जो इवेंट्स कर रहे हैं 70 साल पे, अब हमने तो एक्चुअली 1 अगस्त से शुरू कर दिया. अपना पूरा कैंपेन की तरह से है, पूरे अगस्त के महीने में चलेगा. मैं हमारी तरह के बहुत से इदारे प्रोग्राम्स कर रहे हैं. हमने बच्चों से शुरुआत की और एक बहुत बड़ा 1 अगस्त को हमने प्रोग्राम अरेंज किया जिसमें बच्चों को हम, एक कैंप होता है हर साल, उसमें मुख्तलिफ ज़बानें सिखाते हैं. वो हमारा जो हमारी पाकिस्तानी ज़ुबानें उनको ट्रिब्यूट था, प्लूरलिज्म. नए बच्चे जो है, नई पौध जो है, उनको हमने बहुत सी ज़बानों के शैडो में बड़ा करना है ताकि वो एक दूसरे की उन्हें पता चले हम फेडरेशन है. दूसरे, अभी आगे चल के हमारे 10 से तो बिल्कुल ही रेगुलर हर रोज ही प्रोग्राम होगा. हम परफॉर्मिंग आर्ट्स को ट्रिब्यूट पेश करेंगे तो इंदू मिठा एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं. हम लिटरेचर को ट्रिब्यूट पेश करेंगे, उसमें एक हमारी किताब की लॉन्च है, बहुत अच्छे अच्छे लोग आ रहे हैं.
پھر 13 اور 14 کو ہمارے اپنی سیلیبریشنز ہو رہی ہیں, بچوں کے کمپٹیشنز ہیں کہ وہ 70 سال میں. عام آدمی کیسے پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے, کیسے پہنچ سکتا ہے؟ تمام ایکٹیویٹیز اوپن ہے لوک ورثہ کی. 13 اور 14 کو ہم خاص پروگرام سارا دن چلائیں گے. سوشل میڈیا کی پریزنس جس کی آپ بات کریں, جو کہ سوشل میڈیا پہ ہر کوئی ہے آج کل, سوشل میڈیا کے ذریعے ہی پہنچنا چاہتا ہے. ہر ایکٹیویٹی لائیو ٹیلی کاسٹ بھی ہوتی ہے, ہر پروگرام ہمارا, اور ہمارا فیس بک پیج بھی ہے, ہمارا ویب سائٹ سے وہ لائیو ٹیلی کاسٹ ہوتی ہے. لوک ورثہ یا نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فوک اینڈ ٹریڈیشنل ہیریٹیج نام سے کہیں لوگ پہنچ سکتے ہیں گوگل کر کے. اور پھر ایک ڈیمپ آرگنائزیشن ہے جو ڈپارٹمنٹ ہے ہماری گورنمنٹ کا, جو انفارمیشن اور وہ ایک پوری ایگزیبیشن کر رہے ہیں, جو پرانی تصویریں ہیں ان کی, وہ بھی اوپن ہے پبلک کے لیے. ہم میوزک کے بہت سے فوک میوزک کے پروگرام. بالکل صحیح, بالکل صحیح. یعنی کہ بہت ساری ایسی ایکٹیویٹیز ہیں. ٹائم ہمارا ختم ہو گیا, جی تو چاہ رہا تھا مزید اس سے بات کی جائے. بہرحال آپ تشریف لائیں, آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ فالو اپ ہم کریں گے اس کا, اور مزید بھی آپ سے گفتگو کرتے رہیں گے. ڈاکٹر ایگزیکٹو ڈائریکٹر لوک ورثہ فوزیہ سعید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. ان سے ہم جاننے کی کوشش کر رہے تھے, ایک تو وہ سیریز آف ایونٹس جو کہ لوک ورثہ ارینج کر رہا اس کے بارے میں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بات کر رہے تھے کہ ہماری ثقافت جو کہ انتہائی طاقتور ثقافت ہے, جاندار ثقافت ہے, اس کو اپنی یوتھ سے اس کو متعارف کرانے کے لیے, یوتھ کے سامنے لانے کے لیے, اور اس کے فوائد یوتھ تک پہنچانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں. ہمارا موضوع تھا 70 سالہ تقاریب کے سلسلے میں. ایسے مختلف موضوعات ہم اپنے پروگرام میں لاتے رہے ہیں, لاتے رہیں گے ٹل 14 اگست. اس کے بعد بھی فی الوقت اسی نوٹ کے اوپر پروگرام ختم کرتے ہیں. آپ مجھے اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں ٹویٹر بائی سرچنگ عمران ایچ ورلڈ. آپ سے کل انشاءاللہ اسی وقت ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.